ਇਹ ਜਿਹੜਾ ਮੈਂ ਤਾਂ ਗੱਲ ਸੁਣਿਆ ਸੀ ਨਾ, ਦਿਲ ਦੇ ਕੰਨ ਨਾਲ ਸੁਣਨੇ, ताकि इत्थों उठो तो रूह बदले। लंगर खा के खाली नहीं मरना, अपनी रूह की बुलंदी करके मरनी है। मैं जुमला आखे कि अली वाला चाहे तो जिंदगी देता है, अली वाला चाहे तो मौत देता है। अली नहीं, अली वाला। मैं आपको वाकया सुनाता हूं। तुम्हारे 8वें इमाम का एक, अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद वाले, सरकार का जो हरम है ना, फिर सहन है, सहन के बाहर, दीवार के बाहर सरकार का एक आशिक बैठा करता था। उसका नाम था बाबा ताहिर उरिया हमदानी। उनका नाम, हमदान के रहने वाले थे, उनको बाद में लक़ब दिया बाबा का, और उनकी कब्र है हमदान में। किताब का नाम, किताब का हवाला मेरे पास है। ये मजजूब था। और मुल्तानिया को दसना बहुत सी मजजूब की कुआ दिन यार। एक होता है फकीर, एक होता है भिकारी। भिकारी उसे कहते हैं जिसे दुनिया ठुकरा दे, फकीर और मजजूब उसे कहते हैं जो दुनिया को ठुकरा देता है। नाम था उसका ताहिर उरिया। ये सिर्फ 70 को ढांपता था, सिर्फ 70 ढंपी होती थी, बदन, टांगे, उरिया इसकी। कितनी सर्दी पड़ती है मशहद में। ईरान जेड़े ईरान रहते रहेंगे दसो में को एक गाल होने दी भी नहीं। एक गाल आज तो 800-900 साल पहले की गाल। इवें अलामा साहब 70 सिर्फ ढांपता था। इतनी सर्दी में इसी हालत में रहता था और अंदर जा नहीं सकता था। वो खुद भी नहीं जाना चाहता था और उलमा भी जाने नहीं देते थे। वो कहिए कपड़े नहीं पहनता, बदन पलीत है इसका। याद रखना, बदन की पाकी पर सारी तवज्जो ना दे, रूह की भी पाकी का ख्याल रख। रूह का भी पाक होना बड़ा जरूरी है। सही खाली वुजू ते ना रगड़ा रख, वुजू पर लिया ते मैं पाक हो गया, नहीं। अगर मन पाक नहीं, वुजू बेकार है। अब जुमला सुनेगा। वो चौखट पर बैठ रहा था और एक ही ख्वाहिश करता था, एक ही ख्वाहिश। तो जो है ना सही, एक ही ख्वाहिश करता। मौला रजा के रोजे की तरफ देखा, ज़िरी की तरफ मुड़ करके, मौला कब तू अपनी जन्नत का दरवाजा खोलेगा और मैं अंदर जाऊंगा। क्या आपने उलमा से नहीं सुना हुआ? उलमा ने कहा कि जन्नत के 8 दरवाजे हैं, 8। उनमें से एक दरवाजा इमाम रजा के हरम में खुलता है, यानी 7 दरवाजे वहां, 8वां दरवाजा मशहद में मौला रजा का। उसकी एक ही ख्वाहिश होती थी बस। वो सारी जिंदगी अंदर नहीं गया था, बाहर बैठा था, बदन में कपड़े नहीं, 70 ढंपी हुई। उसको कभी किसी ने हालत इबादत में नहीं देखा था। जबकि लोग जिस्मों की इबादत करते हैं, वो रूह के सजदे करता था। ओ असगर बेनमाज भी है, ये ताहिर उरिया है हमदानी, वो असगर बेनमाज और है। अब तो जो चाहता हूं, देख आलिम उस वक्त का, वो बड़ा परेशान था। वो हरम इमाम रजा में गया, इमाम रजा की जाली के पास गया, कब्र मुतार के पास गया, सजदे में गया, गिड़गिड़ाया, रोया। दुआ थी उसके दिल में। यार जुमला सुना है, दुआ थी उस आलिम मुज्तहिद के दिल में। उसने दिल ही दिल में मौला को कहा, मौला मेरा एक बेटा है, तू गरीबों का हाजत रवा है, तू गरीबों का मुश्किल कुशा है, तू गरीबों की मदद करता है, तू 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 बीमारों को शिफा देता है। तू मौला मेरा एक बेटा है, मूजी मर्ज में मुब्तला हो गया है, हुक्मा ने कहा है ये बचेगा नहीं। मौला अगर ये मर गया मेरी नस्ल खत्म हो जाएगी, मैं अपनी नस्ल में आगे इस इल्म को बढ़ा नहीं सकूंगा। मौला तू शिफा दे। तू क्या कहता है? मौला कौन शिफा दे? तू। मौला रजा से शिफा मांगी ना, दिल में शिफा मांगी, जाली को पकड़ के, रोजे को पकड़ के। अब मौला रजा के हरम से बाहर आने लगा। सही जुमला सुना है, बेदार थी कि अगले बंदे बिलखसूस थके नहीं सुनना। अब मौला रजा के हरम से बाहर आने लगा। उसने पहले कब्र को छोड़ा, जाली को छोड़ा, उस सहन से बाहर निकला, बड़े सहन में आया, बड़े सहन से बाहर निकला। अब उस 4 दीवारी को क्रॉस किया। जैसे 4 दीवारी से बाहर निकला, वो जो मजजूब था ना, ताहिर उरिया हमदानी, वो बैठा हुआ था। उसने उस आलिम को जाते देखा, उसे बुलाया, कहा आलिम बात सुन। उसने कहा क्या बात है? कब तेरा बेटा बीमार है,
کہا تیرا بیٹا بیمار ہے؟ اس نے کہا میں نے تو یہ بات دل میں مولا سے کہی تھی۔ کہا تو میں بھی تو مولا کا نوکر ہوں۔ کہا میں نے کہا تھا مولا کو مولا میرے بیٹے کو شفا چاہیے، کہا میں دیتا ہوں۔ او یار تھک کے نہ سنو، تھوڑا بیدار کے سنو۔ کہا شفا چاہتا ہوں، کہا میں دیتا ہوں۔ کہا اوریا تو کیسے شفا دے سکتا ہے؟ نہ تیرا بدن پاک ہے، نہ تیرے بدن پہ لباس ہے، کیونکہ وہ ظاہری بدن کو دیکھ رہا تھا، لیکن اوریا تو مولا رضا کے عشق میں مست بیٹھا ہوا تھا۔ یا اوریا نے کہا اچھا میں تجھے چاہیے تیرے بیٹے کو شفا دوں؟ اوریا کہتا یہ بتا تیرا گھر کہاں ہے؟ اس نے کہا وہ سامنے جاؤ گلی میں مڑو میرا گھر ہے۔ طاہر نے کہا اچھا۔ طاہر نے ادھر منہ کیا، کہا بسم اللہ الرحمن الرحیم الحمدللہ رب العالمین الرحمن الرحیم، پھونک ماری، کہا جا ہم نے تیرے بیٹے کو شفا دے دی ہے، ہم نے تیرے بیٹے کو شفا دے دی۔ کس نے؟ مولوی نے۔ اس لئے یاد رکھنا عشق لباس کا محتاج نہیں ہوتا، علم لباس کا محتاج نہیں ہوتا۔ اگر تو سمجھے نا کہ لباس میں علم ہے تو ابلیس سے بڑا عالم کوئی نہیں تھا۔ توجہ چاہتا ہوں، اگر تو سمجھتا نا کہ لباس میں عاشق ہے تو سلمان محمدی سے بڑا عاشق کوئی نہ ہوتا۔ کس نے شفا دی؟ طاہر اوریا نے۔ عالم مانگنے، عالم نے خود کیوں نہیں مانگا اللہ سے؟ بھائی تو بھی تو عالم کتابیں پڑھتا ہے، خود پھونک مار۔ معلوم ہو تیری پھونک میں وہ دم نہیں تھا، وہ دم آتا ہے عشق سے، عشق آتا ہے جھکنے سے، جھکتا وہی ہو جو اپنے آپ کو وقف کرے علی کے لیے۔ اب اس نے رخ کیا عالم کے گھر کی طرف، پھونک ماری، وہ پوری الحمد پڑی، پھونک ماری، جہاں ہم نے شفا دے دی۔ چل ہے گلہ کر دیں، نہ تینوں وضو دی پتا، نہ غسل دی پتا، نہ تیرے بدن دے کپڑے، تو شفا دیں گا۔ انہوں نے پرواہ نہیں کو بیٹھ گیا۔ گھر گیا تو بچہ بستر سے اتر کے دوسرے بچوں کے ساتھ کھیل رہا تھا۔ بچہ کیا کر رہا تھا؟ کھیل رہا تھا دوسرے بچوں کے ساتھ بستر سے اتر کے۔ یہ گیا پریشان ہو کر دیکھنے لگا، گھر آیا، بچے نے کہا بابا پتہ نہیں کیا ہوا، بس کوئی آیا اس نے مجھے کہا کھڑا ہو، میں کھڑا ہوا، میری بیماری ختم ہو گئی، میرے اندر طاقت آ گئی، مجھے تو لگتا ہے میرے اندر کبھی بیماری تھی ہی نہیں۔ عالم سوچ میں پڑ گیا، سوچتا رہا۔ اگلے دن صبح ہوئی، عالم نے کہا ایک مسئلہ ہے۔ عالم واپس گیا طاہر اوریا ملنگ کے پاس، اسے کہتا ٹھیک ہے تو نے پھونک ماری ہے لیکن میرا منصب ہے، میں ہوں عالم، میرا علم کہتا ہے تیری ایک درستگی کروں۔ کہا کیا؟ کہا تو نے جو الحمد پڑھی ہے نا، تو نے جو الحمد پڑھی ہے اس میں زیر زبر کی غلطی ہے، میں نے سوچا اپنے منصب کو مد نظر رکھتے ہوئے تیری کرت کو درست کروں۔ اتنا کہنا تھا، طاہر اوریا کو جلال آیا، کھڑا ہو کے کہتا اگر میری غلط تلاوت پر تجھے شفا وارے نہیں آتی تو جا، میں نے تیرے بچے کو موت دے دی ہے۔ اور اس کے بچے کی موت واقعہ ہو گئی۔ تو چاہتا ہوں تو معلوم ہوا عملوں کا دار و مدار نیتوں پر ہوتا ہے۔ یہ ہے عمل۔ عمل کون سے؟ عمل نماز روزہ نہیں، عمل عشق علی ہے۔ عشق علی ہو تو خدا کی قسم تمہاری نیت صاف ہے، کم از کم اتنے تو بنو۔ طاہر اوریا جیسے نہیں بن سکتے، کم از کم اس کو مان تو سکتے ہو۔ خدا کی قسم یہ تو دور کی بات، ان کے نوکر بھی شفا دیتے ہیں، ان کے نوکر بھی زندگی دیتے ہیں۔